और सुना सलीमो, तू कुत्था कुत्था गई है? हाँ जी, हम जान दे देंगे। हम कफन बांध के आए हैं। हम मरने के लिए आए हैं। जो रात कब्र में आनी है वो बाहर नहीं आ सकती। लोगों को वरगला फुसला के सबसे पहले कौन भागे? भला कौन भागे? मैं आपसे पूछता हूँ। सबसे पहले बुशरा बीबी और अमीन गंडापुर भागे। कारकुनों ने वीडियो बनाई है, मैंने वो खुद वीडियो देखी है। वो देखो, वो जा रहा है, वो जा रहा है, पकड़ो पकड़ो। वो कारकुन उसके पीछे भागे और वो गाड़ी में ये 9-2-11 हो गए, भाग गए। ऐसे ये गंदे लोग हैं, इन्होंने मुल्क को तबाह करने की कसम उठाई हुई है। और सबसे बड़ा गंदा वो जो कैदी नंबर 800 चोर है ना, कैदी नंबर 800 चोर, उसको पकड़ो, उसको इलाज करो। ये तारीख में लिखा जाएगा कि एक ऐसा मतलबी इंसान आया था जो इंसानी जानों से खेलता था, जिसने इंसानी जानों से खेला है। अब मुझे समझ नहीं आ रही कि इनके इस बात का मैं मजाक बढ़ाऊं या अफसोस करूं या दुख का इजहार करूं। ये हकीकत है कि इन्होंने जो बढ़ के मारी। अब सारे शेर अफजल मरवत कह रहा है अमीन गंडापुरी गंदा है, अमीन गंडापुरी कह रहा है बुशरा बीबी गंदी है, बुशरा बीबी कह रही है कि अमीन गंडापुरी गंदा है, और सारे कह रहे हैं कि पंजाब हुकूमत सारी फेल हो गई है। पंजाब से एक लीडर नहीं आया, जो आए वो दिखाते रहे जी कश्तियां दरियाओं में चल रही हैं, और ये वो कोई पंजाब से तो इनका आया ही नहीं। मरियम नवाज ने तो पंजाब वालों का शुक्रिया अदा किया है कि शुक्र है आप इस फितने में दाखिल नहीं हुए। यकीन करें ये फितना है। हमें उन सब लोगों से हमदर्दी है जिनके कोई फौत हुए हैं, उसकी हकीकत भी आपको बताता हूं। मैं उसकी हकीकत भी बताता हूं। जितने फौत हुए हैं हमें सबके साथ दुख है। सबसे पहले तो शहीद हुए हैं पाकिस्तान रेंजर्स और पुलिस के लोग। सबसे पहले इनको उसी वक्त खत्म कर देना चाहिए था कि यार इसमें तशद्दुद आ गया है, लेकिन वो तो कफन बांध के निकले थे। उन्होंने तो कारकुनों को तैयार किया था कि मरने के लिए तैयार हो जाओ। जी बेटा, मरना इतना आसान नहीं है। ये दुनिया में कोई ऐसा मरने के लिए तैयार नहीं होता जैसे तुम तकरीरों में कहते हो। मरने के लिए कोई दुनिया में ऐसा नहीं होता कि जैसे आप कहते हैं जब कोई बंदा मरता है ना तो कहते हैं इसको अस्पताल ले जाओ, इसको इंजेक्शन लगाओ, लाखों रुपए लगा दो, जमीन बेच दो। लोग अपने आप को बचाते हैं। तुम कह रहे हो कि जनाब मरने के लिए हम तैयार हैं, तो फिर क्यों भागे हो? कोई इसके बाद आपके पास इखलाकी जवाब है? अगर आप बंदे दे पुत्र होते तो आप कहते लो जी पुलिस ने गोलियां चला दी हैं, पुलिस गिरफ्तार करने आ रही है, ये ले जी हमें गिरफ्तार करें। ये हथकड़ी ऐसे कर देते। खास तौर पे लीडर, जितने भी लीडर थे वहां पे, वो कहते जी हमने गिरफ्तारी देनी है। चले मरना नहीं है ना, उससे कम गिरफ्तारी है। भागता तो कोई नहीं है ना। पिंकी पिन्नी, जो तूने तमाशा लगाया है, गैर मजहबी और गैर सियासी होने का जो नाता ड्रामा तुमने किया कि मैं तो मजहबी औरत हूं, मैं तो गैर सियासी हूं, मैं तो लोगों के सामने नहीं आती, और कंटेनर पे 10 दफा तू चढ़ी है, 10 दफा उतरी है, अपने बाजू आपने खोले हैं, सर भी खोल दिया है, और आप आ गई हैं मैदान में, कंटेनर पे मर्दों के साथ खड़ी है। तेरी वहां इज्जत और इफ्फत कहाँ गई? कहाँ गई तेरी इफ्फत? शर्जील इमान मेमन ने कहा है कि इन्होंने लोगों का खून गरमाया और सबसे पहले यही भागे। सबसे पहले मैं कहता हूं, मैं जितने बड़े लीडर हैं ना, मैं इन्हीं लीडरों में से जिनको आप बुरा कहते हैं, मौलाना फजल रहमान, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी, आप यकीन करें अगर ऐसा मौका होता ना भागते। मैं कसम उठा के कह रहा हूं ना भागते, गिरफ्तारी दे देते ना, गिरफ्तारी दे देते। और दिए पहले टीएलपी के वो क्या नाम है उनका, वो जो फौत हो गए हैं बेचारे, वो खादम हुसैन रिजवी, जब पुलिस आई उन्होंने कहा जी आओ मुझे पकड़ के ले जाओ या मार दो, मैं ये बैठा, मैं नहीं भागूंगा। और वो नहीं भागे। इधर तो लीडर है ही नहीं कोई, चू चू का मुरब्बा है। भानमती ने कुंभा जोड़ा, कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा। तुम इनकलाब लाने लाए हो, तुम इनकलाब लाने लाए हो। अभी वो दिखा रहे कंटेनर लूट रहे हैं, तो ये तो इनके लिए
بے شمار ہے یہ بے شمار، یہ ان کے لیے بنتی ہے۔ انہوں نے پوری قوم کو ہیجان میں برپا کیا اور مجبور کیا کہ گورنمنٹ جناب وہ کرے۔ اب آئیں جی حکومت کیا کہہ رہی ہے، کتنے مرے ہیں، اور پی ٹی آئی والا جو طبقہ ہے وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ حکومت کہہ رہی ہے 2 بندے مرے ہیں اور 27 بندے زخمی ہوئے ہیں۔ 2 بندے مرے ہیں، 27 زخمی ہوئے ہیں، اور وہ ہسپتال میں پڑے ہیں، ڈیڈ باڈی اپنی پہچان لو۔ ٹھیک ہے، یہ پی ٹی آئی کی طرف سے۔ پی ٹی آئی والوں نے الزام لگایا ہے کہ ہمارے 8 بندے مرے ہیں، اور ان کو سنائپر نے اوپر سے کھڑے ہو کے مارا ہے، اور وہ ویڈیو دکھا رہے تھے کہ اس کو جناب یہ ہے وہ ہے، وہ کہہ رہے ہیں 8، اور یہ ٹی وی پہ جو آیا ہے۔ اور جو ادروائز ہے کہ کتنے بندے مرے ہیں، جو سوشل میڈیا پی ٹی آئی والوں کا ہے، پوٹی آئی والوں کا ہے، وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہمارے 33 بندے مرے ہیں، 33 بندے، اور انہوں نے وہ جی ڈیڈ باڈیاں غائب کی ہیں، اور یہ وہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ یہ انہوں نے ویڈیو خود بنائی تھی کہ جو بھی وہاں پہ آنسو گیس کے ذریعے زخمی ہوئے ہیں، جب وہ وہاں سے بھاگے ہیں اور وہ زخمی ادھر پڑ رہا ہے، اس کو پکڑ کے رینجرز والوں نے، پولیس والوں نے ہسپتال پہنچایا ہے ایمبولنس کے ذریعے۔ ایمبولنس منگوائی گئی ہیں، 12-13 ایمبولنس وہاں کام کر رہی تھی، ان کو انہوں نے ہسپتال پہنچایا ہے۔ ظالموں! اور آپ تو شکوہ کر ہی نہیں سکتے کہ ہمارے اتنے بندے مر گئے۔ آپ تو گھر سے چلے ہی یہی ہیں کہ جناب اسی تک کفن باندھ کے آ رہے ہیں، اور آپ مر جائیں گے، ہم واپس نہیں جائیں گے۔ اور امین گنڈا پوری نے لوگوں کو جذبات کے لیے ایسے سینے کا بٹن کھولا، کہتا ہے آؤ گولی مارنی ہے تو مجھے سیدھی مارو، اور یہ بات کہہ کے وہ گاڑی میں، بلٹ پروف گاڑی میں گیا اور بھاگ گیا، اور ابھی تک 14 گھنٹے گزر گئے ہیں، ان کی کوئی سامنے نہ بیان آیا ہے نہ وہ آئے ہیں۔ میرے خیال ہے وہ 12 ضلع کراس کر رہے ہیں، 12 ضلع، ٹھیک ہے، اور نہ گنڈا پوری کا بیان آیا ہے، نہ بشرا جادوگرنی کا بیان آیا ہے۔ سر جی یہ لوگ تو میں کہہ رہا ہوں آپ ان کو KPK میں بھی نہ چھوڑیں، پکڑیں ان کو۔ ریاست کے خلاف انہوں نے بات کی ہے، ملک کے خلاف بات کی ہے، پاکستان کے خلاف بات کی ہے۔ ان کو پکڑے ان کو وہاں سے KPK پشاور سے پکڑے، وہاں رینجرز جائے۔ ابھی دیکھیں نا کتنی بری بات ہے، اور سوشل میڈیا پہ غلط باتیں پھیلا رہے ہیں۔ اسی تو حال ہی اسلام آباد ہے چاہ، مجھے ویسے رات کو یقین تھا، یہ جیو پہ خبر چلی تھی، فوراً ہی ARY والوں نے کہا جی کہ بشرا بی بی اور پنکی پینی گرفتار ہو گئے ہیں، اور اسی دوران میں نے جب جیو لگا کے دیکھا تو جیو والوں نے کہا جی کہ وہ پیر سہاوا کے راستے وہ ہری پور اور مانسیرہ بھاگ گئی ہے۔ اسی وقت جبکہ وہ ادھر ہی موجود تھے، ان کو تلاش کیا جاتا، وہ پکڑے جاتے۔ 2 تو رستے ہیں یار واپسی کے، ایک موٹر وے ہے، وہاں سے وہ واپس جا نہیں سکتے تھے کیونکہ یہ سڑکیں توڑ کے اور کنٹینر لگے ہوئے تھے، نہیں نہ جا سکتے تھے۔ تو ایک پیر سہاوا والا ایک ہی روڈ تھا، مری روڈ بھی بند تھا، پیر سہاوا کا ایک روڈ تھا، ہو سکتا ہے وہ بھی بند ہو۔ انہوں نے جان کے اس کو پکڑا نہیں ہے، یا انہوں نے غلط خبریں پھیلائی ہیں کہ جناب وہ بھاگ گئے، وہ ادھر ہی موجود ہے، ہو سکتا ہے ادھر ابھی بھی موجود ہوں، کیونکہ ان کا کوئی بیان سامنے نہیں آیا۔ اور انہوں نے کہا ہے کہ جناب علی پی ٹی آئی کا جو میڈیا سیل ہے، انہوں نے کہا جی پنجاب کی ساری قیادت استعفیٰ دے، کوئی بھی نہیں ہوا۔ اچھا جی جو کہہ رہے ہیں نا کہ مرا ہے، چلے کوئی پنجاب کا کسی کا نام بتا دو، وکیل گئے نا وہاں پہ، اسٹوڈنٹ گئے ہیں، کسی وکیل کا نام بتا دو، کوئی مرا ہو، کوئی وکیل مرا ہو، کچھ کیا ہو، ایسے الزام تراشی نے۔ اب ویسے ان کا انقلاب بڑھ گیا ہے، استعفیٰ دے دینا چاہیے سب کو، پی ٹی آئی کو چھوڑیں۔ وہ ایک منحوس آدمی ہے، وہ اپنی ذات کے لیے سب کو مروانا چاہتا ہے، اور اس کو فوری طور پہ ادھر بھیجیں، مچ جیل میں بھیجیں اس کو۔ یہ ہمارا مطالبہ ہے، حکومت پھر خاموش نہ ہو جائے، اس کو مچ جیل بھیجے حکومت اس کو مچ جیل، ٹھیک ہے۔ تو یہ اب تک کی صورتحال ہے کہ پی ٹی آئی کا میڈیا سیل کہہ رہا ہے 33 بندے مرے ہیں،
जो आम लीडर जो इल्ज़ाम लगा रहे हैं वो कह रहे हैं जी 8 बंदे मरे हैं, और हुकूमत कह रही है कि 2 बंदे मरे हैं। ये आपको मैंने सारी तफसील सबकी बता दी है, और पीटीआई वालों का वो मौक़िफ़ भी बता दी है। ये लूट मार करने आए थे, ये अफ़गानी पकड़े गए हैं कितने उसमें से, उन्होंने ख़ुद बयान दिया कि हमें ये पैसे लेके लाए हैं। इनके ख़िलाफ़, सब के ख़िलाफ़ कार्रवाई करो। और जो बंदे शहीद हुए हैं, हमारे 6 बंदे शहीद हुए हैं पुलिस वाले, उनके सब के जितने ये लीडर हैं, जितने, इनके ऊपर कत्ल के FIR काटी जाए, ये मुतालबा है हमारा। ठीक है जी। चैनल आपने सब्सक्राइब कर रहे हैं, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। लाइक कर रहे हैं, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। आगे लोगों तक हकीकत बता रहे हैं, शुक्रिया, थैंक यू। और पिंकी पीनी और गंडापुरी अभी तक गैब हैं। होर सुना सलीमो तू कुत्थक कुत्थक गई हैं, उनको ढूंढ रहे हैं और वो नहीं मिल रहे। ठीक है जी।